खुश आमदेद नाज़रीन। कुछ मनाज़र आपने देखे आज़ादी मार्च और इनकलाब मार्च के, और जो वहाँ के रहनुमा थे, जो इस हवाले से कुछ मुज़ाकराती टीम जो हुकूमत की तरफ से गई थी, जिनमें हैदर अब्बास रिजवी साहब थे, जाज़ उल हक़ साहब थे। कल उन्होंने तारुल क़ादी साहब की जमात के रहनुमाओं से बात की, लेकिन आखिर में जो आपने एक जुमला सुना तारुल क़ादी साहब के जमात के एक रहनुमा के कि हुक्मरानों को जाना होगा और ये असम्बलियाँ ख़त्म होनी होंगी, तभी आगे चल के मुज़ाकरात उसको आगे हम बढ़ाएंगे। और अभी जो ताज़ा तीन इतलात हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब ने और PTI और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे थे या होने थे, उसको वक्ती तौर पे मुअत्तल करने का ये ऐलान किया है। तो यानी जो स्टांस है आज़ादी मार्च और इनकलाब मार्च वालों का, वो वहीं का वहीं है। दूसरी तरफ हुकूमत जो है वो किसी न किसी अंदाज में ये कोशिश कर रही है कि फ़िलहाल जो उनका पहला और अव्वलीन जो मुतालबा है कि नवाज शरीफ साहब को इस्तीफ़ा देना पड़े, उससे वो दोनों मार्च वो पीछे आए। लेकिन अभी तक कोई ऐसी इतला नहीं है। गो नवाज गो के नारे अभी भी गूंज रहे हैं। आप इस पर क्या कहेंगे? टेलीफोन लाइन्स हम ओपन कर देंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे व्यूवर्स इसमें शामिल हो। और जो इस वक्त मुज़ाकरात की बात हो रही है, कुछ कौमी असम्बली में आज जो इजलास हुआ, वैसे तो ख्याल था कि नवाज शरीफ साहब भी इस असम्बली इजलास में खिताब करेंगे और अपनी ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है, ये ताज़ा तरीन जो हुकूमत का मौक़िफ़ है, वो बयान करेंगे। लेकिन अभी तक उन्होंने ख़ुद खिताब नहीं किया, और ज़ाहिर उनका खिताब का जो एक एक लफ्ज़ होता वो बहुत ही मैटर करता, और आया उसके बाद वो हुकूमत छोड़ने का ऐलान करते या अभी तक हुकूमत में रहने की बात करते, तो दोनों अंदाज में भी अगर उनका कोई भी बयान होता तो उसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती। इसी वजह से शायद अभी मुज़ाकराती टीमों को आगे छोड़ा हुआ है, और मुज़ाकराती टीमों के ऊपर ही सारा डिपेंड कर रहा है कि आया वो ये जो मुज़ाकरात होंगे आज़ादी मार्च वालों को और इनकलाब मार्च वालों को मनवाने में कामयाब होंगे या नहीं। इसमें चौधरी सरवर साहब भी शामिल हैं, एहसन इकबाल साहब भी शामिल हैं, और साद रफ़ीक साहब को खसूसी तौर पे इस टीम से हटवाया गया है। और ये साद रफ़ीक साहब का कुछ देर पहले एक बयान आ रहा था कि पार्लियामेंट का मुहासरा जो है वो असल में जमहूरियत का मुहासरा है। तो माफ़ कीजिएगा, ये जो जमहूरियत है, इस जमहूरियत को क्या वाकई हम ये करार दे सकते हैं कि यही असल जमहूरियत है? एक तस्वीर है कि मियाँ बरादरान या नवाज शरीफ साहब की जो तमाम फैमिली है, इस जैसे कहते हैं ना कि हाथ घी में, वो सारे पांचों उंगलियां घी में डूबी हुई हैं। तो एक हमने तस्वीर पहले भी आपको दिखाई थी, एक तस्वीर फिर हमारे भाई आपको दिखाएंगे कि किस अंदाज से ये जमहूरियत और जमहूरियत पसंद जो लोग हैं वो अपने ही ख़ानदान को सारा कुछ जो है पाकिस्तान के वसाइल है, ये आपके सामने है। कि जमहूरियत का ये जो कल्चर नवाज शरीफ साहब ने पाकिस्तानी अवाम को दिया है कि उनके भाई हैं, वज़ीर आला साहब हैं, समधी हैं, बेटे हैं, भतीजे हैं, और सारा कुछ जो है उनका दामाद हैं, वो सारा कुछ पाकिस्तान की जो इस वक्त अहम तरीन वसाइल है, इवन बेटी हैं जो किसी भी जगह से मुंतखब नहीं है, वो सारे वसाइल जो है वो इन्होंने अपने ख़ानदान में रखे हुए हैं, जिसको हम अब ये कह रहे हैं कि अगर इन साहब को हटाया गया तो ये जमहूरियत का नुकसान होगा। तो हमारे व्यूवर्स बताएंगे कि क्या ये जमहूरियत है कि अपने ही ख़ानदान को तमाम जो अहम तरीन ओहदे हैं, तमाम जो ज़खायर हैं, वसाइल है पाकिस्तान के, वो दे दिए जाए, या जमहूरियत ये है कि उस पार्टी में और भी जो अगर कुछ लोग होंगे तो उनको भी उसका कोई ना कोई हक दिया जाए। तो अगर तो इसे जमहूरियत कहते हैं कि पूरा साल या बल्कि 15 महीने हो गए हैं और कोई भी पाकिस्तान की आवाम की फलाह बहबूद के लिए कोई मंसूबा तैयार नहीं किया गया, और अगर ऐसा किया गया होता तो हो सकता है कि आवाम जो इस वक्त हज़ारों की तादाद में उनके खिलाफ निकली हुई है, तो चंद 100 लोग जो थे उनकी हमायत में ज़रूर आ जाते। और कुछ लोग जो ऐसे उनकी हमायत में जो निकले हैं वो ऐसे लोग हैं कि जो उनके किसी न किसी जगह से मुंतखब करदा तो नहीं है, लेकिन उनके टाउट ज़रूर हैं। जैसे गुल्लू भट्ट आपके सुने, कल शाह महमूद कुरैशी साहब के घर में हमला करवाया गया। तो कुछ ऐसे गुंडा नासर जो हैं वो उनकी जमात में हैं, जिनकी वजह से वो पिछले इलेक्शन भी जीते थे, और आइंदा भी अब ये चाह रहे हैं कि वो ये जो हुकूमत चल रही है उसी को कंटिन्यू रखें। अब क्या होता है आइंदा, वो कौन से हालात होंगे कि ये मुतालबात जो है उसमें कुछ लचक दिखाई जाएगी। लेकिन 7वां-8वां दिन है, आपने मनाजर देख लिए कि किस तरह आवाम जो है वो बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड है और बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना कि एक जोश व खरोश से भरपूर है। उनको किसी किस्म की भी थकावट के आसार आप नहीं देख रहे हैं। बड़े बड़े जो रहनुमा हैं, काफ़ी उम्र के जो लोग हैं, वो भी 6वां-7वां दिन उनको हो गया, लेकिन वो भी वहाँ पे बैठे हुए हैं। तो इस अंदाज से उनके जो जज्बात हैं, क्या हुकूमत उनको ठंडे करने में कामयाब होगी या नहीं, या गो नवाज गो का जो नारा है वो वाकई तौर पे अमली तौर पे हमें नज़र आएगा। इस पर बात करते हैं आज के पहले कॉलर से। अस्सलाम वालेकुम।
جی السلام علیکم. جی بہن نواز صاحب کون؟ جی جی وعلیکم السلام. جی بہن ٹی وی سے ہٹ جائیں, آرام سے آپ تسلی سے بات کریں, ٹی وی کی آواز یا کم کر دیں اور بالکل سکون سے بات کریں پلیز. جی میں یہ کہی تھی کہ ان کو چلا جانا چاہیے, اس لیے کہ یہ ان کی مطلب یہ کہ اب آزمائی کو آزمودہ جہلس کہ ان کو آزمانا یہ تو ہمیشہ ہی انہوں نے خرابیاں ڈالی ہیں نواز شریف نے, تو پھر تو نواز شریف کو تو چلا ہی جانا چاہیے, خود ہی سے چلا جانا چاہیے. اور کتنی نواز شریف کتنی بے عزتی نہیں ہو رہی, اتنی پبلک ان کو کہہ رہی ہے گو گو گو, تو ان کو سوچنا چاہیے. تو نواز شریف کو اور میرے تو خیال سے ان کو ضرور چلا جانا چاہیے. بس یہ کہ ٹھیک ہے بہن, بہت شکریہ آپ کی رائے میں. نواز شریف صاحب کو چلے جانا چاہیے, اور نیا جو نظام ہے, یہ جو لوگ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کا جو پرانا 66-67 سال سے جو نظام چلا آ رہا ہے, اس میں دیکھ لیا کہ جو اپوزیشن ہے, سب سے پہلے جو کسی بھی ہمیں حکمران کی آواز میں سے سننا پڑا کہ اسمبلی میں یہ آواز گونجی تھی, اور گو بابا گو کے نعرے ہم نے ایک بار سنے تھے 90s میں, جب محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے یہ نعرے لگائے تھے. اس کے بعد گو مشرف گو کے بھی نعرے سنے, اور ایون جو سابقہ اپوزیشن تھی گو زرداری گو کے بھی نعرے ہم سن چکے ہیں. آج کل نعرہ چل رہا ہے گو نواز گو. تو لوگ تو گئے ہیں, لیکن جب وہ ان کے اقتدار کے بعد جو لوگ واپس آئے ہیں, وہ انہوں نے بھی شاید کچھ اس قسم کا کام نہیں کیا جس کی وجہ سے عوام مطمئن ہوتے. وہ جو بھی بندہ آتا ہے اس کے لیے گو کے نعرے لگاتے ہیں. ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم فاروق صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میری بہن ہے, ان کو بھی سلام. وعلیکم السلام بھائی. میرا نام مسلم ہاشم ہے, میں لندن سے بول رہا ہوں. جی مہربانی. پہلی بات تو یہ کہ میں ہدایت کو بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ ہمیشہ وہ برننگ ٹاپکس کے اوپر اور ان ٹائم پروگرام کرتے ہیں اور لوگوں کی اویئرنیس میں اضافہ کرتے ہیں اور اپنا بھی حصہ ڈالتے ہیں. مجھے تھوڑا سا پریشانی ہے جو ہمارے یہ جو سچویشن جو کروٹ لے رہی ہے, جی اس میں ان کا موٹیو تو اچھا ہے, لیکن ٹائمنگ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ انہوں نے 1.25 سال پہلے یہ کام کیوں نہ کیا. صحیح. اور یہ طریقہ کار جو ہے وہ انارکی کی طرف لے کے جائے گا. صحیح. فار شیور یہ بیداری اسلام نہیں ہے جو ہمیں عالم اسلام میں موومنٹس نظر آ رہی ہیں. فتنہ تو ہے, کیونکہ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا ہے انجام سے آغاز کو پہچانو. تو کچھ لوگوں نے جلد بازی میں اس کو بیداری اسلام کا نعرہ دیا تھا. لیبیا میری نظر میں ہے, یمن میری نظر میں ہے, آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے, اور جو بھی علاقے ہمارے مسلمانوں کے ہیں. صحیح. تو اگر ابھی اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اگر یہ جو اسلام آباد میں بیٹھے ہیں کوئی دہشت گرد, کوئی باہر کی طاقت, کوئی اگر اس میں خرابی پیدا کر دے اور کچھ بڑے بڑے لوگ مر جائیں جن کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے, تو وہاں پر علیحدگی کی تحریک جو آلریڈی ایک وہاں پر رکھی ہوئی ہے, بوئی گئی ہے 30 سال کی اسلام کے نقصان کرنے والے ضیاء الحق کے وجہ سے, اس وقت سے ابھی تک وہ سلسلہ چل رہا ہے. وہ معاشرہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. تو کون اس کا ذمہ دار ہوگا؟ الٹیمیٹلی تو ہمیں 1992 سے پتا ہے جو CIA کا پروگرام تھا اور جو اخباروں میں چھپا تھا, سب کو معلوم ہے کہ بلکانائزیشن ہے جس کا بینظیر نے بار بار ذکر کیا تھا. لیکن اس کو ہوا اور تیزی اصلاح کے نام پر فساد پیدا کیے جا رہے ہیں. خالی نواز شریف کا مسئلہ نہیں ہے, سب جانتے ہیں کہ وہ بہت ہی کرپٹ اور بہت ہی خود غرض. اور مسلم صاحب اس کا کیا حل, آپ کی نظر میں کیا حل ہے؟ کیسے اس کرپٹ نظام سے؟ علیہ السلام نے کیا تھا, اپنے حق کے لیے خاموش رہے تھے, وقت کا انتظار کیا تھا. اچھا, وہی حل ہے. تو خاموشی تو ہم نے تقریباً 66 سال تو خاموش ہی رہے ہم بھی اسی انداز میں کسی کے خلاف. حضرت علی علیہ السلام نے جو کیا, لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کیوں نہیں حق کے لیے تلوار اٹھائی. تو دیکھیے رزلٹ کیا ملا کہ آخر تک آیا, اور 66 سال ہم خاموش نہیں رہے. ہم نے ہمیشہ ملک میں انارکی پھیلائی ہے, اور اپنے دیکھیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے جیسے لوگ ہوتے ویسے حکمران ہوتے. قرآن شریف کی آیت ہے, حدیث بھی آج بھی میں نے کبھی حدیث پڑھی ہے کہ اللہ ظالموں کو لے کے آتا ہے. میں پاکستان جاتا ہوں اور آپ بھی جاتے ہوں گے, ہمیں معلوم ہے کس قسم کے عوام ہے. ہمیں خود کو پہلے بدلنے کی ضرورت ہے. یہ نعرہ الناس والا دین ملوکہم, یہ عربی نعرہ ہے, اس کا نعرہ ہے اسلام سے قرآن سے کوئی تعلق نہیں ہے. بالکل صحیح. کہ حکمران اچھے ہوں گے. یہ اگر اچھا ہوتا تو یہ خلافت تو 1200 سال رہی. کیا کر لیا مسلمانوں؟ ایک ادارہ نہیں ہے, ایک ڈیولپمنٹ ہماری, ایک لیگیسی نہیں ہے 1200-1300 سال کی ترقی سے.
बस इंशाल्लाह अल्लाह लोगों को इसी तरह खिदमत मासूम में मुब्तला रखे और उसका अजर कसीर अदा फरमाए। बहुत शुक्रिया मुस्लिम हाशिम साहब, मेहरबानी। बस बाज़ औक़ात ये ख्याल चला जाता है कि शायद जो इनकलाब हम इस वक्त या जिसकी बात हो रही है, हम कंपैरिजन करते हैं ईरान के जो इनकलाब इस्लामी था उस हवाले से, तो ज़ाहिर है ना वैसी लीडरशिप है इस वक्त पाकिस्तान में, ना आवाम में वो जोश व जज्बा नज़र आ रहा है। जैसे आपने कहा कि इनकलाब तब आता है खुद जब आवाम अपने आप को बदलती है, तो यहाँ पर हम कोसों दूर है वहाँ से, और अगर उसकी हम कंपैरिजन करेंगे तो ये हमारी गलती होगी। लेकिन इस वक्त जो सियासतदान चल रही है, इस वक्त जो 1.25 साल गुजरा है, ये आपकी बात बजा है कि इतने 1.25 साल या 15 महीनों के बाद इन लोगों को, खासतौर पे पीटीआई को ये ख्याल आया। लेकिन इसका वो जवाब देते कि अगर वो उसी वक्त उठ जाते या उसका एहतजाज करते तो लोग यही कहते कि इस निज़ाम को आपने क्यों फेल कर दिया, या उस वक्त माशाल्लाह के ज़्यादा चांसेस थे। लेकिन ये दोनों आरा हैं, इस पर आप अपने इज़हार ख्याल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी मेहरबानी शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम भाई। आपका ये जो आज का टॉपिक है गो नवाज गो, दरअसल से बहुत गलतफहमियां पैदा होती हैं। सही, हम मियां नवाज साहब के खिलाफ नहीं है, हम उस कुर्सी की बात करते हैं जिस कुर्सी पर वो बैठे हुए हैं। ठीक है। हम उस ताकत की बात करते हैं जो आवाम से लेकर वोट हासिल करके लोग आते हैं। देखिए राना सनाउल्लाह साहब, जनाब साद रफीक साहब और इन जैसे दूसरे अगर आतिश बयां मुकर्रर न आते तो शायद हालात अब कंट्रोल में हो जाते। ये लोग जो सुर्खदी चिंगारियों पे पेट्रोल डालते हैं, इनको सोचना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। अभी जो नेगोशिएशन वाली पार्टी आई थी उसमें जनाब साद रफीक शामिल थे, हालांकि वो मुल्ज़िम है। शाह महमूद कुरैशी साहब के घर पे हमला, ये अच्छी बात इसलिए नहीं लगती कि जब लोग एहतजाज करने इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, पार्लियामेंट घेरे में है, तो उस वक्त जो लोग शाह महमूद कुरैशी के घर पे हमला करते हैं, जाहिर है वो हुकूमती पार्टी के हैं। हुकूमत वही मालिक ने नौकर से कहा या 100 जूते खाओ या 100 प्याज खाओ, वो 10 प्याज खाता, कहता नहीं साहब मुझे 10 जूते मारिए, 10 जूते होते तो कहता प्याज खाऊंगा। 100 के 100 जूते भी खा गया, प्याज भी खा गया। हमारी हालत ये है कि मैंने एक छोटी सी नजर लिखी है, मैं पहले आपको सुनाना चाहूंगा। जो इस वक्त हम ईमेल कर रहे हैं, बहुत लोगों ने पढ़ी है। मियां साहब को एहसास होना चाहिए, मियां साहब की जाती बात नहीं कर रहे हैं, हम उस कुर्सी की बात कर रहे हैं। उनको जरा भी ख्याल नहीं, मियां शरीफ वजीर आजम इस पर नहीं जरा भी नादम। उनके भाई सूबा के खादम खेल चुके हैं खूनी खेल, फिर जल्दी पे डालें तेल। वक्त से हर पुलिस मंगाकर लोगों पर गोली चलवाकर 2 दर्जन बंदे मरवाकर आखिर मैनू नहीं जे वेल हिज बल्दी ते सुटन तेल। वो कहते हैं मुझे अभी वक्त नहीं है, मैं मसरूफ हूँ। जो बच्चा या औरत बोली सीधी मारी उसको गोली, ऐसी खेली खून की होली जैसे हो होली का खेल, फिर जल्दी पे डाले तेल। दर्ज कराई FIR सब झूठे सच्चे हैं 4, 2 खाजे एक भट्ट एक डार, सबसे आम वजीरे रेल यूं जल्दी पे डाले तेल। कहते हैं मौलाना ताहिर सच रहेगा होके जाहिर, फांसी चढ़ेंगे आज के दायर, जहां भी जनरल डायल जुल्म करेगा सो फांसी जाने, कत्ले आम नहीं कोई खेल, अब ना चलेगी तक्कम पेल। बहुत तक्कम पेल हो चुकी। बिल्कुल सही। FIR लिखाएंगे हम, दुनिया को दिखलाएंगे हम, कातिल को लटकाएंगे हम, बदरिया अदालत जाती शख्सी नहीं, मंडे जाएगी ऐसी बेल, नाच रही ज्यादा ये 9 मन तेल। 3 वजीर सियाने हैं एक दीवार गिराने में, रुसवा हुए जमाने में मजलूमों से भर दी जेल, फिर जल्दी पे डाले तेल। उन्हीं लोगों को जेल में बंद कर रखा है जिनके कत्ल हुए हैं। सही है। 2 अरब नुकसान किया, ये बहुत मॉडेस्ट मेरी कैलकुलेशन है जी। इंसानी जान बहुत कीमती है, लेकिन कम अज कम जो अमलाक का नुकसान हुआ है 2 अरब नुकसान किया, रुसवा पाकिस्तान किया, कौम पे ये एहसान किया, नई तामीर ऐलान किया। ये है दीवानों का खेल, खेल दीवाने खेल। मियां साहब की हुकूमत में 16 महीने हो गए हैं, सिवाय एक दीवार गिराने के और उसको दोबारा तामीर करने की सोच के क्या काम किया है इन्होंने। दुनिया की महंगी तरीन दीवार जो थी वो जो है वो मिनाजुल कुरान के बाहर है। मियां साहब एक आम आदमी भी ये सोच सकता है कि मुल्क
کن حالات سے گزر رہا ہے. صحیح. یہ سب ذمہ داری آپ پر ہے. اور یہ مہربانی. جو لوگ ملوث ہیں قتل میں، ماڈل ٹاؤن کے قتل میں ملوث ہیں، وہ اپنی شعلہ بیانیاں بند کر دیں تو شاید حالات ٹھیک ہو جائیں. میاں صاحب خدا کے لیے کسی ایسے منجے ہوئے سیاستدان کو اس نیگوسیشن کے لیے بھیجیے جس میں تحمل، بردباری اور بات سننے کی. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ چونکہ حکمران پارٹی کے ہیں اس لیے نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہے. انقلاب کے معنی تو الٹ جانا کے ہوتے ہیں. لکھتے ہوئے ایک آدمی نے قلم کا الٹا کیا تھا، کہا یہ تھا انقلاب اور ویسے ہی ہوا انقلاب. جی بہت شکریہ شاہ صاحب. ان کی عام عادتوں سے بچا. الہی آمین، الہی آمین. مہربانی. جی ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. جی آپ لائیو اب آ چکے. السلام علیکم. چلیں آپ کی ٹی وی کی آواز زیادہ، ادھر سے کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب محمد فروخ صاحب، میں محمد یعقوب لندن سے بول رہا ہوں. جی ویلکم. جی بہت شکریہ محمد جناب یعقوب آپ صاحب. کو بیٹی کو بھی ادب کے ساتھ سلام عرض وعلیکم کرتا ہوں. السلام بھائی. اور آپ لوگوں کی باتیں سن نہ تو بالکل ٹھیک لگ رہا ہے. ٹھیک ہے. گو نواز گو، لیکن بات یہ ہے کہ لوگ آدھے ہو گئے ہیں، ان کو سچ اور جھوٹ نظر نہیں آتا. افسوس ہے ان لوگوں پر تو جو سورج کو دیکھتے ہیں اور آنکھیں بند کر لیتے ہیں. حضرت علی علیہ السلام کی ایک آدمی نے بات کی ہے، بات ہے وہ حق کی لڑائی تھی، یہ ملک کی قوم کی لڑائی ہے. بات یہ کہ حق اور قوم کی لڑائی میں بڑا فرق ہے. یہ جو نعرہ لگا رہے ہیں یہ بالکل ڈالا ٹیک لگا رہے ہیں، کیونکہ یہ جو کام کر رہے ہیں یہ قوم کے لیے ٹھیک نہیں کر رہے. بات یہ ہے کہ حضرت علی علیہ السلام نے پوری دنیا کے لیے کیا اور ہم لوگ اپنی قوم کے لیے کر رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتا کہ پارلیمنٹ کو نظر نہیں آتا کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے، اور جھوٹ کا آسرا رہ رہے ہیں. اگر شیطان کو یہ پتہ چل جاتا یا وہ مان جاتا کہ میں اللہ کے سامنے انکار کر رہا ہوں تو وہ اس کو شرم آنی چاہیے. اسی طرح ہر انسان کو سچ کے سامنے سر جھکا دینا چاہیے اور جھوٹ کا مقابلہ کرنا چاہیے. یہ دونوں پارٹیاں بالکل ٹھیک لڑ رہی ہیں اور انشاءاللہ تعالی اگر اسی طرح ہی بیٹھے رہے تو یہ وقت دور نہیں کہ ہمارا ملک شیطان سے صاف ہو جائے گا. اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں اور آپ شہزادوں کا شکریہ. اور ایک میری بات رہ گئی ہے باقی کہ ہم لوگ ٹی وی تو دیکھتے ہیں لیکن افسوس ہے ان لوگوں پر جو 14 ووٹ دے کر اڈائی ٹی وی کی مدد نہیں کرتے. ان کو بھی کچھ خیال کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں اور آپ کو ادب کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں. اللہ جناب. اللہ حافظ. محترم محمد یعقوب صاحب بہت شکریہ. بالکل کہ وہ بہت وسیع جو ایک ہم مثال دے دیتے ہیں، ایون ایران تک کی مثال اس پر ابھی لاگو نہیں آ رہی. تو ابھی جو تازہ ترین اطلاعات آئی ہیں طاہر القادری صاحب کے مطابق، جو اسلام آباد میں تو وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے پہنچ گئے، لیکن پیچھے سے ان کو خوراک اور پانی کا جو ایک ذخیرہ پہنچنا چاہیے تھا اس کے لیے وہاں پر روک تھام کی جا رہی ہے. کنٹینرز دوبارہ رکھے گئے ہیں اور ایون جو پرانے آئی جی تھے آفتاب صاحب، ان کو اسلام آباد کے آئی جی شپ سے ہٹا دیا گیا، ان کو عہدے سے ہٹایا گیا ہے اور نئے کوئی جیالے اور پھرتیلے آئی جی کو دوبارہ ان کو بحال کیا گیا ہے یا ایڈیشنل آئی جی کو چارج دیا گیا ہے. تو یہ دیکھ لیں کہ حکومت ایک طرف مذاکرات کا نام بھی لے رہی ہے لیکن دوسری طرف سے جو سختی ہے یا اس قسم کا جو ایک یزیدانہ پن جو انہوں نے پچھلی بار دکھایا تھا اس کا بھی اظہار کھل کے کر رہی ہے. اس پر واپس آتے ہیں، آپ کی بھی رائے لیں گے چھوٹی سی بریک کے بعد.